वॉइस और बोर्ड क्लियर है, कंफर्म कीजिए। वालेकुम अस्सलाम बच्चे, अरीबा, अब्दुल, आप सब कैसे हैं? शाबाश। हाँ, तो चलिए आज हम पढ़ेंगे मोमिन खान मोमिन के बारे में। हेडिंग डालिए जल्दी से। मोमिन खान मोमिन। अल्हम्दुलिल्लाह अरीबा बच्चे, मैं भी ठीक हूँ। चलिए मोमिन खान मोमिन के बारे में आज हम पढ़ेंगे, ठीक है? शाबाश। हेडिंग डालिए। तो मुझे बताइए मोमिन खान मोमिन को किस नाम से जाना जाता है? शाबाश। मोमिन खान मोमिन जो है इनको किस नाम से जाना जाता है? किस वजह से ये बहुत मशहूर है? वैसे तो बहुत सारी चीजें हैं जिनकी वजह से ये बहुत मशहूर है, लेकिन कुछ चीजें मुझे बताइए। शाबाश। मोमिन खान मोमिन किस वजह से जाने जाते हैं? तो चलिए बच्चे, बागो बहार के नाम से अब्दुल ने बताया है, तो बागो बहार की वजह से क्यों मोमिन खान मोमिन को जाना जाता है, क्यों ये बहुत मशहूर है, बताइए। शायर मुकर, वेरी गुड। वेरी गुड अरीबा। तो शायर मुकर, वेरी गुड। अब्दुल मुझे जवाब दीजिए बच्चे। शाबाश। लेकिन मुझे पूरी बात बताइए ना। हाँ, किस्सा चाहर दरवेश बागो बहार, मुझे बताइए मोमिन खान मोमिन का ताल्लुक उसके साथ कैसे है? पूरी बात बताइए ना। शाबाश। आपने बताया मोमिन खान मोमिन जो है बागो बहार की वजह से जो है बहुत मशहूर है। इसका मुझे जवाब दीजिए। तो बच्चे मोमिन खान मोमिन कहाँ से आ गए फोर्ट विलियम कॉलेज में? मैंने पूछा था मोमिन खान मोमिन जो है किस वजह से बहुत मशहूर है, किस वजह से जाने जाते हैं, ये मैंने पूछा था। शाबाश। हाँ, मुकर शायर। चलिए बच्चे, तो अगर हम देखेंगे मोमिन खान मोमिन के बारे में, तो मोमिन खान मोमिन जो है इनका नाम था मोहम्मद मोमिन खान। मोहम्मद मोमिन खान, साथ साथ लिख लीजिए। मोहम्मद मोमिन खान जो है इनका क्या था, नाम था, और तखल्लुस इनका मोमिन ही था। तो मोमिन इनका तखल्लुस था, नाम इनका था मोमिन खान मोमिन। मोमिन खान मोमिन का नाम था मोहम्मद मोमिन खान, और तखल्लुस इनका था मोमिन। और ये जो है शायर मुकर की जो है वजह से जाने जाते हैं, बहुत ही मशहूर है। ठीक है। जैसे कि मैंने मीर तकी मीर के बारे में बोला था, खुदाई सखन। ठीक है। जैसे कि हमने बात की थी वली दक्नी के बारे में, उर्दू का चासर। ठीक है। हैवान जरीफ, जैसे कि गालिब जो है इस नाम से बहुत मशहूर है। तो बिल्कुल इसी तरह जो है मोमिन खान मोमिन जो है शायर मुकर की वजह से जो है बहुत जाने जाते हैं, बहुत जो है अहम है। कोई बात नहीं अब्दुल, कभी कभी ऐसा होता है। ठीक है ना? तो मोमिन खान मोमिन का नाम था मोहम्मद मोमिन खान, और तखल्लुस इनका था मोमिन। और मोमिन की बात करेंगे, 1800 ईस्वी में इनकी पैदाइश हुई है।
اور یاد رکھیے دونوں چیزیں ان کی پیدائش اور وفات جو ہے دونوں دہلی میں ہوئی ہے. یہ پیدا بھی دہلی میں ہی ہوئے ہیں اور ان کا انتقال بھی دہلی میں ہی ہوا ہے میر درد کی طرح. جس طرح میر کبھی جو ہے وہ تو الگ بات ہے، وہ میر جو ہے کبھی دہلی سے باہر نہیں گئے تھے، وہ دہلی میں ہی پیدا بھی ہوئے تھے اور دہلی میں ہی ان کا انتقال بھی ہوا تھا. اور یہاں پر بات کریں گے مومن خان مومن کے بارے میں. ان کی پیدائش اور وفات بھی جو ہے دونوں دہلی کے اندر ہی ہے. تو 1800 عیسوی میں دہلی میں پیدا ہوئے ہیں مومن خان مومن، اور وفات کی بات کریں گے 1852 عیسوی. ٹھیک ہے، 1852 عیسوی میں دہلی میں ہی ان کا انتقال ہوا ہے. کلیئر ہوا یہاں تک؟ ہاں، تو 1800 عیسوی میں ان کی پیدائش ہوئی ہے دہلی کے اندر، اور 1852 میں ان کی وفات ہوئی ہے دہلی کے اندر ہی. تو اس کے بعد ہم آگے بڑھتے ہیں. اس کے بعد آگے دیکھتے ہیں مومن خان مومن کے بارے میں بات کریں گے. ان کی موت کس وجہ سے ہوئی ہے؟ شباش. ان کی موت جو ہے کس وجہ سے ان کی موت ہوئی ہے؟ کیا وجہ تھی اس کے پیچھے؟ آپ نے پڑھا ہوگا، بہت بار آپ نے اس کو پڑھا ہوگا. ہاں، کوٹے سے گرنے کی وجہ سے. لیکن یکدم جو ہے کوٹے سے گرنے کی وجہ سے ان کی موت نہیں ہوئی تھی. کچھ مہینے بعد، یعنی کہ کوٹے سے گرنے کے کچھ مہینے بعد مومن خان مومن پیدا ہوئے تھے. اس وجہ سے جو ہے ان کے ہاتھ پاؤں ٹوٹ گئے تھے. ٹھیک ہے، اس کے بعد جو ہے کچھ مہینے بعد ان کی موت واقعہ ہوئی تھی. ٹھیک ہے نا. 1852 میں ان کی پیدائش دہلی کے اندر ہوئی ہے. موت سے چند مہینے پہلے مومن خان مومن کوٹھے سے گر پڑے تھے. جبکہ اگر ہم بات کریں گے جس کی وجہ سے ہاتھ پاؤں ان کے ٹوٹ گئے تھے، اس حادثے کی تاریخ اگر ہم دیکھیں گے، موت کی تاریخ بھی ثابت ہوئی. یعنی کہ ان کی جو ہے کوٹے سے کچھ مہینے پہلے گرے تھے، اور اس وجہ سے جو ہے ان کو بہت چوٹ لگی تھی، ہاتھ پاؤں جو ہے ان کے ٹوٹ گئے تھے. اس کے بعد کچھ مہینوں بعد ہی جو ہے ان کا انتقال ہوا تھا. تو آپ یاد رکھیں گے مومن خان مومن جو ہے کوٹے سے گرنے کی وجہ سے ان کی موت ہوئی تھی 1852 عیسوی میں. ٹھیک ہے نا. ہاں بچے. تو اس کے بعد اگر ہم دیکھیں گے مومن خان مومن کے بارے میں، مومن خان مومن جو ہے ان کے والد کا نام تھا، بہت اہم ہے ان کے نام جو ہے پوچھے جاتے ہیں. میں اکثر آپ کو یہ بات بتاتی ہوں. ان کے والد کا کیا نام تھا؟ مومن خان مومن کے والد. شباش. شباش. ویری گڈ. تو ان کے والد کا نام تھا غلام نبی خان. شباش. غلام نبی خان جو ہے مومن خان مومن کے والد تھے، جو کہ پیشے سے کیا تھے؟ مومن کا خاندانی پیشہ تھا طبابت. ان کا جو خاندانی پیشہ تھا طبابت کا تھا. کیا مطلب ہے اس کا؟ مومن خان مومن جو ہے ان کا ایک خاندانی پیشہ تھا، طبابت کا تھا. ٹھیک ہے نا. بتائیے مجھے اس کا کیا مطلب ہے؟ حکیم، ڈاکٹر. ویری گڈ. شباش. ہاں، تو بات کریں گے مومن خان مومن جو ان کا خاندانی تھا، ان کا پیشہ ہی تھا طبابت، یعنی کہ علاج کرتے تھے. ٹھیک ہے، علاج کا علم ان کے پاس تھا. حکیم بھی آپ کہہ سکتے ہیں، ڈاکٹر بھی آپ کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو آپ لکھ لیجئے مومن کا خاندانی پیشہ طبابت تھا. جن کا خاندانی پیشہ تھا طبابت تھا. اس کے بعد لکھ لیجئے حکیم غلام نبی خان، یعنی کہ مومن خان مومن کے والد، ان کے مرشد شاہ عبد العزیز نے مومن کی پیدائش پر کان میں آذان دی تھی. تو جو حکیم غلام نبی خان تھے، یعنی کہ مومن خان مومن کے والد تھے، جو ان کے مرشد تھے، مرشد کا کیا نام تھا؟ شاہ عبد العزیز. شاہ عبد العزیز یہ مرشد تھے حکیم غلام نبی خان کے، یعنی کہ جو مومن کے والد ہیں ان کے یہ مرشد تھے شاہ عبد العزیز. انہوں نے ہی کیا کیا تھا جب مومن خان مومن پیدا ہوئے تھے، اور مومن کی پیدائش کے وقت جو ہے انہوں نے ان کے کان میں آذان دے دی تھی شاہ عبد العزیز نے، جو کہ مرشد تھے مومن خان مومن کے والد کا. ٹھیک ہے نا. تو مومن نام تجویز کیا تھا
उसी वक़्त जो है इन्होंने यानी कि इनके मुर्शद ने शाह अब्दुल अज़ीज़ ने जब मोमिन खान मोमिन की पैदाइश पर जो है इन्होंने इनके कान में आज़ान दी थी और मोमिन नाम तजवीज़ किया था। तो आपको कभी एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि मोमिन का जो ये नाम है ये किसने तजवीज़ किया था? तो मोमिन जो है इनका नाम किसने तजवीज़ किया था? तो इनकी मुर्शद इनके वालिद के मुर्शद थे शाह अब्दुल अज़ीज़ ने। हालाँकि इनके घरवालों ने इनका क्या नाम रखा था? हबीबुल्लाह नाम रखा था। घरवालों ने हबीबुल्लाह नाम रखा था और जो इनके वालिद के मुर्शद थे शाह अब्दुल अज़ीज़ उन्होंने मोमिन इनका नाम रखा था। घरवालों ने नाम रखा था हबीबुल्लाह। शाबाश! इन्होंने इनके घरवाले जो थे वेरी गुड शाह अब्दुल अजीज दहलवी वेरी गुड तबीब शाबाश ठीक है ना जो मोमिन खान मोमिन है इनका नाम मोमिन किसने रखा था ये इनके जो वालिद के मुर्शिद थे शाह अब्दुल अजीज ने इनका नाम मोमिन रखा था लेकिन जो इनके घर वाले थे मोमिन खान मोमिन के घर वाले जो थे उन्होंने मोमिन का नाम हबीबुल्लाह रखा था ठीक है ना उसके बाद लिख लेते हैं आगे बढ़िए तो नेक्स्ट लिख लीजिए मोमिन ने अरबी शाह अब्दुल कादिर से और तिब अपने वालिद हकीम गुलाम नबी खान से पढ़ी थी जो मोमिन ने अरबी जो है किससे पढ़ी थी शाह अब्दुल कादिर से इन्होंने अरबी की तालीम हासिल की थी शाह अब्दुल कादिर शाह अब्दुल कादिर से जो है अरबी की तालीम जो है मोमिन खान मोमिन ने हासिल की थी और तिब तिब अपने वालिद यानी हकीम गुलाम नबी खान से पढ़ी थी शाबाश लिख लीजिए मोमिन खान मोमिन जो है इन्होंने अरबी की तालीम शाह अब्दुल कादिर से हासिल की थी और तिब अपने वालिद हकीम गुलाम नबी खान से पढ़ी थी उसके बाद नेक्स्ट लिख लीजिए मोमिन खान मोमिन जो है रियाजी नजूम मौसीकी और शतरंज में भी महारत रखते थे ये चीजें आप याद रखेंगे रियाजी नजूम इसके अलावा मौसीकी और मौसीकी के अलावा लिख लीजिए शतरंज में भी महारत रखते थे मोमिन खान मोमिन रियाजी नजूम मौसीकी और शतरंज में भी महारत रखते थे और इसके बाद लिख लीजिए मोमिन को जो है इल्म रमल और तारीख गोई में भी महारत हासिल थी मोमिन खान मोमिन जो है इनको इल्म रमल और तारीख गोई में भी क्या थी महारत हासिल थी यानी कि एक्सपर्ट थी ये इल्म रमल और तारीख गोई में भी महारत हासिल थी मोमिन खान मोमिन को और उसके बाद बात करेंगे मोमिन की शायरी के उस्ताद कौन थे बहुत ही अहम पॉइंट है एग्जाम में कभी कई बार जो है इसको पूछा गया है मोमिन की शायरी के उस्ताद कौन थे बताइए सभी लोग बताइए सभी लोग जवाब दीजिए शाबाश वेरी गुड जो इनकी शायरी के उस्ताद थे शाह नसीर थे ये बहुत अहम क्वेश्चन है आप इसको याद रखेंगे जो मोमिन खान मोमिन है इनकी शायरी के उस्ताद याद रखेंगे आप शायरी के उस्ताद है ये इन्होंने अरबी किससे पढ़ी थी शाह अब्दुल कादिर से और तिब जो है इन्होंने अपने वालिद से पढ़ी थी और याद रखेंगे शायरी के जो उस्ताद है इनके वो थे शाह नसीर वेरी गुड तो इसके बाद नेक्स्ट लिख लीजिए नेक्स्ट लिख लीजिए यहाँ तक सभी ने लिख लिया
اس کے بعد نیکسٹ لکھ لیجیے، مومن خان مومن جو ہے انہوں نے اپنی جو ہے انہوں نے 2 شادیاں کی تھی۔ پہلی شادی 1833 میں انہوں نے کی تھی، اور دوسری شادی کب کی تھی شاباش؟ پہلی شادی انہوں نے 1833 میں کی تھی، ایک زمیندار خاندان کی لڑکی سے ان کی پہلی شادی ہوئی تھی، لیکن جو ہے ان کے ساتھ جو ہے نہیں بنا، تو پھر انہوں نے جو ہے علیحدگی پسند کر دی۔ تو پہلی شادی 1833 میں ان کی ہوئی ہے، 1833 میں ایک زمیندار خاندان کی لڑکی سے مومن خان مومن کی شادی ہوئی ہے، لیکن نبا نہ پائے، اس کی وجہ سے جو ہے یہ الگ ہو گئے۔ اور دوسری شادی کی بات کریں گے، خواجہ میر درد کے خاندان میں ان کی دوسری شادی ہوئی تھی۔ دوسری شادی کہاں پر ہوئی تھی ان کی؟ خواجہ میر درد کے خاندان میں ان کی دوسری شادی ہوئی تھی۔ ان سے ایک لڑکا احمد نصیر خان اور ایک لڑکی محمدی بیگم بقید حیات رہے۔ جو مومن خان مومن کی جب انہوں نے دوسری شادی کی تھی تو ان کی جو ہے ان سے ان کے 2 بچے ہوئے تھے، ایک لڑکا ہوا تھا جن کا نام احمد نصیر خان تھا، اور ایک لڑکی ہوئی تھی محمدی بیگم، جو دونوں کیا ہے؟ حیات ہے۔ احمد نصیر خان لڑکا تھا اور لڑکی کا نام کیا تھا؟ شبا، جو دوسری بیوی سے ان کے ہوئے تھے، محمدی بیگم۔ پہلی شادی ان کی زمیندار خاندان کی ایک لڑکی سے ہوئی تھی، ٹھیک ہے، اور دوسری شادی جو ان کی ہوئی تھی خواجہ میر درد کے خاندان میں مومن خان مومن کی دوسری شادی ہوئی تھی، اور ان سے جو ہے مومن کے 2 بچے ہوئے تھے، ایک لڑکا اور ایک لڑکی احمد نصیر خان اور محمدی بیگم، ٹھیک ہے نا؟ اس کے بعد لکھ لیجیے، مومن کی معشوقہ کا نام الفاطمہ اور جن کا تخلص حجاب تھا۔ الفاطمہ، مومن کی معشوقہ کا نام ہے کیا ہے؟ الفاطمہ ہے، اور جن کا نام کیا تھا؟ جن کا تخلص کیا تھا؟ حجاب تھا۔ تخلص حجاب رکھا تھا اور نام تھا ان کا الفاطمہ۔ شباش۔ مومن کی معشوقہ کا نام الفاطمہ اور تخلص ان کا حجاب تھا۔ اس کے بعد نیکسٹ لکھ لیجیے، مثنوی کال گمی، بہت ہی اہم مثنوی ہے مومن خان مومن کی، آپ یہاں پر لکھ لیجیے، میں یہاں پر لکھ دیتی ہوں، آپ لکھ لیجیے کال گمی، یہ مومن خان مومن کی کیا ہے؟ بہت ہی مشہور مثنوی ہے۔ مثنوی کال گمی میں ان کی معشوقہ کا کردار ہے جن کا تخلص صاحب جی ہے۔ تخلص کیا تھا؟ صاحب جی۔ کال گمی جو کہ مومن خان مومن کی مثنوی ہے، جو ان کی معشوقہ کا کردار جو ہے اس مثنوی کے اندر ہے، جس کا تخلص یہاں پر کیا ہے؟ صاحب جی، یہاں پر ان کا تخلص تھا، یعنی کہ الفاطمہ، ٹھیک ہے۔ یہ کردار جو ہے کس میں بھی آیا ہے؟ ان کی مثنوی میں بھی آیا ہے، کس نام سے؟ کس تخلص سے؟ صاحب جی کے تخلص سے، کال گمی جو کہ مثنوی ہے اس کے اندر۔ مثنوی کال گمی میں ان کی معشوقہ کا کردار ہے جس کا تخلص صاحب جی ہے۔ اس کے بعد شباش، نیکسٹ لکھ لیجیے، معاملہ بندی مومن خان مومن کے کلام کا خاص وصف ہے۔ یہ پوائنٹ بھی بہت زیادہ اہم ہے، جن کی شاعری ہے اس میں جو ہے معاملہ بندی پائی جاتی ہے۔ جو مومن خان مومن ہے ان کے کلام کا خاص وصف کیا ہے؟ معاملہ بندی ہے۔ یہ بھی بہت آپ یاد رکھیں گے، بہت ہی اہم ہے، معاملہ بندی، یہ ان کی کلام کا خاص وصف ہے، معاملہ بندی بہت ہی اہم ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ لکھ لیجیے، مومن کی غزلوں کا دائرہ حسن و عشق تک ہی محدود تھا۔ جو ان کی غزلوں کا جو ان کا دائرہ تھا وہ صرف کہاں تک محدود تھا؟ حسن و عشق تک ہی محدود تھا۔ مومن کی غزلوں کا دائرہ حسن و عشق تک ہی محدود ہے۔ اور اس کے بعد مومن جو ہے سنت مکر شاعرانہ کے موجد ہے، میں نے پہلے ہی بولا ہے، یہ جو ہے کس وجہ سے جانے جاتے ہیں؟ مکر شاعر کے نام سے جانے جاتے ہیں، اور اس کے مومن جو ہے سنت مکر شاعرانہ کے موجد قرار دیے گئے ہیں، یعنی کہ مکر شاعرانہ جو ہے اس کے یہ موجد رہے ہیں مومن خان مومن۔ مکر کا کیا مطلب ہے بچے؟ اس کا معنی مجھے بتائیے، اگر ان کو شاعر مکر جو ہے کہا گیا ہے، اس کا کیا مطلب ہے؟ معنی مجھے بتائیے اس کا۔
इनकार करना, फरेब, वेरी गुड। अपनी बात से मुकर जाना, वेरी गुड। हाँ, तो अपनी बात से मुकर जाना, धोखा, इनकार जो आपने सभी ने बताया है, फरेब। हाँ, यही इसका मतलब है। मुकर जाना, धोखा, इनकार करना, वेरी गुड। तो ये जो है मोमिन खान मोमिन मुकर शायराना की मौजूद है। इसके बाद नेक्स्ट लिख लीजिए। मोमिन अपने तखल्लुस को माने खेज अंदाज में इस्तेमाल करते हैं। मोमिन अपने तखल्लुस को माने खेज अंदाज में इस्तेमाल करते हैं। अपने तखल्लुस को जो है तखल्लुस को माने खेज अंदाज में क्या करते हैं, इस्तेमाल करते हैं। मोमिन खान मोमिन। तो बताइए मुझे, जो मोमिन खान मोमिन है, इनके शागिर्द जो है कौन कौन इनके शागिर्द रहे हैं। हमने बात की इन्होंने जो है तिब की तालीम किसे हासिल की थी, इन्होंने फारसी किसे पढ़ी थी, इन्होंने जो शायरी के उस्ताद थे वो कौन थे, ये हमने सब सब कुछ देख लिया है। अब मुझे बताइए जो इनके शागिर्द थे, मोमिन खान मोमिन जो है जो इनके शागिर्द थे वो कौन थे। वेरी गुड, शेफ्ता थे। और शेफ्ता के अलावा बताइए। वेरी गुड अदनान, शब जो मस्जिद में जाफा से मोमिन रात काटी खुदा खुदा करके। वेरी गुड अदनान, ये मोमिन खान मोमिन का है। बताइए मुझे, शेफ्ता के अलावा इनकी जो शागिर्द है कौन है। शेफ्ता, असगर है, असगर अली खान नसीम, वेरी गुड। असगर अली खान नसीम है, और मीर अली अफसूस है। मीर गुलाम अली वहशत है बच्चे। मीर गुलाम अली वहशत है, असगर अली खान नसीम है, शेफ्ता है, मीर हसन है। ठीक है ना, ये चीजें आप याद, हाँ वहशत है। ये सारे इनके क्या है, शागिर्द है। मैं फिर से एक बार बताऊंगी, आप लिख लीजिए। एक तो इनके शागिर्द है शेफ्ता। शेफ्ता इनके शागिर्द थे। शेफ्ता के अलावा मीर हसन, और मीर हसन के अलावा लिख लीजिए तस्कीन। तस्कीन के अलावा मीर गुलाम अली वहशत, मीर गुलाम अली वहशत, और उसके अलावा असगर अली खान नसीम। ये सारे क्या है, इनके शागिर्द है। क्लियर है यहाँ तक, मुझे बताइए। तो इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट लिख लीजिए। हाँ बच्चे, मैं रिपीट करती हूँ। शेफ्ता इनके शागिर्द रहे हैं, मीर हसन। मीर हसन के बाद लिख लीजिए तस्कीन, और उसके अलावा मीर गुलाम अली वहशत, और असगर अली खान नसीम। असगर अली खान नसीम, ये सारे क्या है, इनके शागिर्द रहे हैं। कभी कभी जुमरों में आपको जो है दिए जाते हैं, आपको देखना होता है कौन किसके शागिर्द है, कौन किसके जो है उस्ताद रहे हैं। ये चीजें आपको पता होनी चाहिए। लिख लिया, यहाँ मैं फिर से रिपीट करूँ, मुझे बताइए शाबाश। शेफ्ता के अलावा मीर हसन है, मीर हसन के अलावा तस्कीन है, तस्कीन के अलावा मीर गुलाम अली वहशत है, और असगर अली खान नसीम। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, शाबाश। आगे बढ़ते हैं। तो लिख लीजिए जो मोमिन खान मोमिन के कारनामे हैं, कुछ इन पर नजर जो है डालते हैं। अगर हम बात करेंगे, जो मोमिन खान मोमिन का दीवान है, ये इनकी ही शागिर्द ने, यानी कि नवाब मुस्तफा खान शेफ्ता ने मुरतब किया था। मोमिन खान मोमिन का जो दीवान है, किसने मुरतब किया था, इनके शागिर्द ने, नवाब मुस्तफा खान शेफ्ता ने, और मौलवी करीमुद्दीन ने इसको शाया किया था 1846 में। तो अक्सर जो इनके दीवान है, वो अक्सर इनके जो शागिर्द रहे हैं, उन्होंने मुरतब किए हैं। तो अक्सर आप देखेंगे, मैं आपको आगे भी पढ़ाऊंगी, जो अक्सर इनके दीवान रहे हैं, इनके शागिर्दों में से किसी ने जो है उसको मुरतब किया हुआ है। तो यहाँ पर भी मोमिन की बात करेंगे, जो इनका दीवान है वो शेफ्ता ने मुरतब किया था, और मौलवी करीमुद्दीन ने शाया किया 1846 में। करीमुद्दीन, इसने शाया किया था, ठीक है ना। और मुरतब किया था इनके शागिर्द ने, शेफ्ता ने। और शाया किया गया था मौलवी करीमुद्दीन ने, कब शाया किया था, 1846 में। हाँ बच्चे, वेरी गुड, शेफ्ता ने इसको मुरतब किया है, और इसको शाया किया गया है 1846 में। तो इसके बाद लिख लीजिए,
مومن کی کلیات میں ایک مرثیہ ہے جو انہوں نے اپنی محبوبہ کی موت پر لکھا ہے. جو مومن کی کلیات میں ایک مرثیہ شامل ہے، ان کی کلیات کے اندر ایک مرثیہ شامل ہے جو کس پر انہوں نے لکھی تھی وہ مرثیہ، تو وہ جو ہے انہوں نے اپنی محبوبہ کی موت پر وہ مرثیہ لکھا تھا. کس کی موت پر؟ محبوب کی موت پر جو ہے انہوں نے وہ مرثیہ لکھا تھا جو ان کی کلیات میں شامل ہے. مومن کی کلیات میں ایک مرثیہ ہے جو انہوں نے محبوبہ کی موت پر لکھا تھا. اس کے بعد نیکسٹ لکھ لیجیے، مومن کی کلیات میں 3 واسوقت بھی ملتے ہیں. ٹھیک ہے، مومن کی کلیات میں 3 واسوقت بھی ملتے ہیں. اس کو ہم پڑھیں گے آگے، یہ ہمارے سلیبس میں ہے یونٹ نمبر 10 میں. واسوقت، شہر آشوب، یہ ساری چیزیں. مومن کی کلیات میں 3 واسوقت بھی ملتے ہیں اور ان کی کلیات میں ایک مرثیہ بھی ملتا ہے جو میں نے ابھی بولا، جو کہ انہوں نے اپنی محبوبہ کی موت پر لکھا تھا. اور مومن کی کلیات میں کل 12 مثنویاں ہیں، بہت اہم ہے. اور یہاں پر مجھے ایک جو ہے کوشچن کا جواب دیجئے، جو میر حسن ہے انہوں نے کل کتنی مثنویاں لکھی ہے؟ میر حسن کی کل کتنی مثنویاں ہیں؟ میر حسن جو میں بتا رہی ہوں، جو میر حسن ہے ان کی مثنوی سحر البیان، وہ میر حسن. سبھی مجھے جواب دیں گے. ہاں بچے، ویری گڈ، کچھ بچوں نے صحیح جواب دیا ہے. ہاں، سحر البیان والے، جو ان کی سحر البیان کی مثنوی ہے وہ آخری ان کی مثنوی ہے. ٹھیک ہے، لاسٹ مثنوی ان کی. ویری گڈ اریبا. تو ان کی ٹوٹل 12 مثنویاں ہیں. میر حسن کی جو میں نے ابھی بولا، یہ وہی میر حسن ہے جو مومن کے شاگرد رہے ہیں، جن کی مثنوی ہے سحر البیان. تو 12 ان کی مثنویاں ہیں، لیکن جو 12ویں مثنوی ہے وہ ہے سحر البیان، جو کہ انہوں نے ادھیڑ عمر میں لکھی تھی. ایگزام میں یہ کوشچن بنا تھا 2023 جون میں، جو پیپر آیا تھا، اس میں کوشچن پوچھا گیا تھا میر حسن کی وہ کون سی مثنوی ہے جو انہوں نے ادھیڑ عمر میں لکھی تھی، یعنی کہ بڑھاپے میں لکھی تھی. تو ظاہر سی بات ہے جو ان کی 12ویں مثنوی ہے وہی جو ہے یعنی کہ سحر البیان انہوں نے بڑھاپے میں لکھی تھی. ہاں، 1784. ویری گڈ عدنان، شباش. ویری گڈ. چلے بچے، اس طرح کی چیزیں آپ یاد رکھیں گے. تو اس کے بعد آپ کیا میں نے بتایا تھا، مومن کی کلیات میں ایک مرثیہ شامل ہے جو کہ انہوں نے اپنی محبوبہ کی موت پر لکھا تھا. اور ان کی کلیات میں 3 واسوقتی بھی شامل ہے. ان کی کلیات میں کل 12 مثنویاں ہیں. ٹھیک ہے، مومن کی کلیات میں کل 12 مثنویاں ہیں. اس کے بعد نیکسٹ لکھ لیجیے، وہ 12 مثنویاں کون کون سی ہیں؟ مجھے نام بتا سکتا ہے کوئی؟ ابھی میں نے ایک مثنوی اوپر بتائی ہے، قول گمی، وہ ایک مثنوی ہے. اس کے علاوہ باقی مثنویاں مجھے بتا سکتا ہے کوئی؟ اگر جو بھی یاد ہو کسی کو مجھے بتائیے. کبھی کبھی ایسے کوشچن پوچھے جاتے ہیں مصنوعی کے حوالے سے، آپ کو زمرے میں دیے جائیں گے، آپ کو بتایا جائے گا، تو پہچانیے کس کی مصنوی ہے. ویری گڈ. اسرار عشق ہے، اسرار عشق ہے بچے، حق نہیں ہے، عشق ہے، اسرار عشق ہے. شکایت ستم ہے، اسرار عشق ہے، قصہ غم ہے، قول غمی ہے، کف آتشی ہے. میں یہاں پر لکھوں گی، آپ کو کنفیوژن ہو جائے گا ورنہ ایک ایک کر کے لکھیں گے. ٹھیک ہے نا؟ شکایت، جہاں پہ سمجھ نہیں آئے گا مجھے بتائیے. ان کی 12 مثنویاں جو ہے ان کی کلیات میں شامل ہے، تو ان مثنویوں کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں. شکایت ستم لکھ لیجیے. شکایت ستم کے بعد لکھ لیجیے، اس کے بعد لکھ لیجیے جو میں نے اوپر ابھی لکھوائی، قول گمی، جن میں ان کی محبوبہ کا کردار بھی موجود ہے، شامل ہے اس میں. شباش. اس کے بعد لکھ لیجیے قول گمی. قول گمی کے بعد تیسری لکھ لیجیے قصہ غم. قصہ غم. اور اس کے بعد نیکسٹ لکھ لیجیے، اس کے بعد نیکسٹ لکھ لیجیے
हाँ बच्चे, मसनवी जहाद इनकी और एक मसनवी है, लिख लीजिए। मसनवी जहाद इनकी और एक मसनवी। जहां पर लिखना नहीं आएगा मुझे बताइए, मैं बोर्ड पे लिखूंगी, ठीक है ना। शिकायत सितम है, किस्से गम है, कौले गमी है, और उसके अलावा मसनवी जहाद है, हसनैन मगमूम है, हसनैन मगमूम है। यहाँ पर मैं लिखूंगी हसनैन मगमूम, इनकी और एक मसनवी है। इसके अलावा आहुजारी मजलूम, आहुजारी मजलूम, आहुजारी मजलूम। इसके अलावा कुफ आतिशी, कुफ आतिशी, कुफ आतिशी। वेरी गुड अदनान, बच्चे आप इन चीजों को अच्छे से समझ पाते हैं। शिकायत सितम है, किस्से गम है, कौले गमी है, कुफ आतिशी है, हसनैन मगमूम है, आहुजारी मजलूम। वेरी गुड। और मसनवी जहाद है, असरार इश्क है, असरार इश्क है। उसके अलावा दरमातम हकीम गुलाम नबी खान, दरमातम हकीम गुलाम नबी खान। उसके अलावा शबाश, निकाह यार जानी की तारीख, निकाह यार जानी की तारीख, निकाह यार जानी की तारीख। उसके अलावा नामई मोमिन जांबाज बजानिब महबूबाई दिल नवाज। ये मैं यहाँ पर लिखूंगी, बड़ा नाम है, आपको जो है लिखने में प्रॉब्लम हो जाएगी। नामई मोमिन जान, मोमिन जान, नामई मोमिन जान, बाजबा, बाजबा जानिब, बाजबा जानिब महबूबा, महबूबा दिल नवाज। मैं फिर से बताऊंगी, नामई मोमिन जां, बाजबा जानिब महबूब दिल नवाज। लिख लिया ना। तो इसमें कुछ मसनवियाँ इनकी बहुत अहम है जो आपको याद रखनी है। जैसे कि पहली जो मैंने कुछ मसनवियाँ बता थी, कौली गमी है, शिकायत सितम है, मसनवी जहाद है, किस्सा गम है, कुफ आतिशी है, हसनैन मगनूम मगमूम है। बस इस तरह की मसनवियाँ इनकी बहुत अहम है। असरार इश्क आप याद रखेंगे। और उसके अलावा दर मातम हकीम गुलाम नबी खान है, निकाह यार जाने की तारीख है, नाम मोमिन जान बाज व जानिब महबूब दिल नवाज है, नामा बासोज व गुदाज ब सिम्मत माशो का तनाब। यहाँ पर मैं लिखूंगी, एक सेकंड। लेकिन बच्चे, मैंने जो 8 मसनवियाँ बताई है वो आप याद रखेंगे। मैं फिर से उनको रिपीट करूंगी एक बार। तो ये बाकी की जो 4 है वो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आप याद रखेंगे इनकी जो है 12 मसनवियाँ इनके कुलियात में शामिल थी, वो यही 12 मसनवियाँ हैं। जो मैंने 8 बताई है वो बहुत अहम है। शिकायत सितम है, मसनवी जहाद है, असरार इश्क है, कौले गमी है, कुफ आतिशी है, हसनैन मगमूम है, आहुजारी मजलूम है। ये 7 मसनवियाँ इनकी बहुत अहम है। और लास्ट वाली जो इनकी मसनवी है, नामा बसोजो गुदाज, सोजो गुदाज बसिम्मत, बसिम्मत माशो का, बसिम्मत माशो का तनाब, तनाब इस तरह लिखना है, तनाब। यहाँ तक सभी ने लिख लिया? शाबाश, मुझे बताइए एक बार।
اور مجھے یہ بھی بتائیے جو مومن خان مومن کی کتنی مثنوی یہ جو ہے مومن خان مومن کی کتنی جو ہے کتنے قصیدے ہیں، کل کتنے ان کی قصیدے ہیں؟ ویری گڈ بچے، 9 ان کے قصیدے ہیں، یہ بھی آپ یاد رکھیں گے۔ مومن خان مومن جو ہے ان کے اردو میں کل 9 قصیدے ہیں، بس اتنا آپ یاد رکھیں گے بس کافی ہے۔ 9 قصیدے ہیں ان کے جو کہ اردو میں ہے، سارے کے سارے سارے قصیدے اردو میں ہیں، ٹھیک ہے نا؟ کلیئر ہے؟ اس کے بعد لکھ لیجئے ان کے حوالے سے کچھ جو ہے ان کے خیالات لکھ لیجئے، مومن کے متعلق مختلف آراء و خیالات لکھ لیجئے۔ مومن خان مومن کے متعلق مختلف آراء و خیالات۔ اچھا مجھے بتائیے وہ کون سا شعر ہے جس کے لیے غالب جو ہے اپنا پورا دیوان دینے کے لیے تیار تھے؟ کون سا شعر ہے وہ مجھے بتائیے۔ مجھے وہ بچے وہ بتائیے وہ شعر کون ہے؟ ہاں، تم میرے پاس ہوتے ہو گویا جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا۔ مومن خان مومن جو ان کی شاعری کو مکر شاعرانہ کا نام کس نے دیا تھا؟ ابھی ہم نے پڑھا نا جو مکر شاعرانہ کے موجد تھے مومن خان مومن، یہ نام کس نے دیا تھا؟ ہاں، تم میرے پاس ہوتے ہو گویا جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا۔ ضیاء احمد بدایونی، ضیاء احمد بدایونی نے مومن کی شاعری کو مکر شاعرانہ کا نام ضیاء احمد بدایونی نے دیا تھا۔ اور یاد رکھیں گے تم میرے پاس ہوتے ہو گویا جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا، مومن کے اس شعر کے متعلق غالب نے کیا فرمایا تھا کہ اگر مومن مجھے اپنا یہ شعر دے دے تو میں اپنا پورا دیوان دینے کو تیار ہوں، غالب نے کہا تھا ان کے شعر کے بدلے وہ ایک دیوان دینے کو تیار تھے، اسد اللہ خان غالب۔ اس کے بعد نیکسٹ لکھ لیجئے، ان کا نیکسٹ جو ہے وہ لکھ لیجئے، مومن اپنے قصیدوں میں مومن اپنے قصیدوں میں مواد اور حیت مواد اور حیت کو ہم آہنگ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ یہ کس کا خیال ہے؟ مومن اپنے قصیدوں میں مواد اور حیت کو ہم آہنگ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، یہ خیال کس کا ہے مومن کے بارے میں؟ تو یہ خیال جو ہے عبادت ڈاکٹر عبادت بریلوی کا ہے۔ ویری گڈ زیبا اریبا۔ تو مومن اپنے قصیدوں میں مواد اور حیت کو ہم آہنگ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، یہ ڈاکٹر عبادت بریلوی کا خیال ہے مومن خان مومن کے متعلق۔ اس کے بعد نیکسٹ لکھ لیجئے، مومن کی غزلوں میں عاشقی مومن کی غزلوں میں عاشقی کی وہ فضا ملتی ہے جس میں بازاری انداز ہوتا ہے۔ مومن کی غزلوں میں عاشقی کی وہ فضا ملتی ہے جس میں بازاری انداز ہوتا ہے، کیونکہ ابھی میں نے بولا تھا ان کی جو غزلوں کا دائرہ تھا وہ کہاں تک محدود تھا؟ حسن و عشق تک ہی وہ محدود تھا۔ تو یہاں پر ایک اور آپ ریلیٹ کر سکتے ہیں، مومن کی غزلوں میں عاشقی کی وہ فضا ملتی ہے جس میں بازاری انداز ہوتا ہے، یہ کس کا خیال ہے؟ یہ جو ہے ڈاکٹر سید عبداللہ کا ہے، ڈاکٹر سید عبداللہ کا یہ خیال ہے مومن خان مومن کے بارے میں۔ سبھی نے لکھ لیا، آگے بڑھے ہم بچے، ڈاکٹر سید عبداللہ۔ تو اس کے بعد نیکسٹ لکھ لیجئے، مومن خان مومن تہذیب کی لگام کبھی ہاتھ سے جانے نہیں دیتے۔ مومن خان مومن تہذیب کی لگام کبھی ہاتھ سے جانے نہیں دیتے اور ہمیشہ باتیں رمز و کنائے کے پیرائے میں کہتے ہیں، یہ خیال کس کا ہے؟ مومن خان مومن تہذیب کی لگام کبھی ہاتھ سے جانے نہیں دیتے اور ہمیشہ باتیں جو ہے رمز و کنائے کے پیرائے میں کہتے ہیں۔ تو یہ جو ہے امداد امام عصر کا خیال ہے مومن کے بارے میں۔ ویری گڈ۔ تو سبھی کیا ہے بہت ہی اہم ہے جو بھی میں نے بتایا ہے۔
यहाँ तक क्लियर है सभी को? लिख लिया? अब मुझे बताइए कहाँ पर किसी को छूट गया है कहीं पे तो मुझे बताइए, मैं उसको क्लियर करूँगी। अगर किसी को कहीं पे छूटा है कुछ, वो मुझे बताइए। बचे लास्ट वाला, तो चलिए मैं फिर से एक बार रिपीट करती हूँ। मोमिन खान मोमिन, तहज़ीब की लगाम, मोमिन खान मोमिन, तहज़ीब की लगाम कभी हाथ से जाने नहीं देते और हमेशा बातें रमुज़ व किनाया, हमेशा बातें रम्ज़ व किनाया, रम्ज़ व किनाये के पैराए में कहते हैं कि मुराद इमाम असर का ख़याल है। हाँ, बच्चे क्लियर हुआ सभी को? हाँ, तो अरीबा बता रही हैं कि ग़ज़ल के जो शेर हैं इनको याद कैसे करें? तो देखिए बच्चे, अगर मैं देखूँगी तो यहाँ पर जो है इनको ये हमारे सिलेबस में भी है, ठीक है ना? लेकिन अगर हम बात करेंगे क्योंकि आपके पास बहुत कम टाइम है, अगर हमें लास्ट में टाइम मिला तो इसको हम पढ़ेंगे। लेकिन आप याद रखेंगे जिस तरह की शायर जब आप पढ़ते हैं ना उनके बारे में, जब भी आप पढ़ते हैं, अच्छे से जब पढ़ते हैं, तो आपको समझ में आता है जो किसने जो है, किस तरह की शायरी की है। जिस तरह अगर हम गालिब की बात करेंगे, उनकी शायरी में जो है जो है कौन-सा रंग झलकता है, मीर तकी मीर जो है, उनकी शायरी में ये जो है क्या हमें देखने को मिलता है, या वली दखनी की बात करेंगे, वो चीज़ें आप देखेंगी तो आपको जो जब भी आप शायर देखेंगी, तो वहाँ पे जो है गौर से उसको देखना है। कभी-कभी क्या होता है जब भी 4 जो है शायर आपको दिए जाते हैं, आपको मिलाना होता है कौन-सा शायर किसका है, तो वहाँ पर जो है चारों आपको अगर कभी पता भी नहीं होते हैं, 1-2 भी से काम चल जाता है। 1-2 आपको जो है आइडिया लग जाता है कि कौन-सा शायर किसका है। लेकिन कुछ जो अहम से अशार होते हैं, वो तो सभी को याद ही होते हैं। जैसे गालिब के कुछ अशार हैं, तो वो सभी को पता है कि गालिब के हैं। या मीर तकी मीर के कुछ अशार हैं। इस तरह के क्वेश्चन जब भी एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं तो वहाँ पर जो है क्वेश्चन को बहुत बार रिपीट करना होता है। तो क्वेश्चन में ही कहीं न कहीं उसका आंसर जो है निकलता है। जब भी आप शेयर को पढ़ेंगे, चाहे वो मीर तकी मीर के हवाले से हो, गालिब के हवाले से हो, तो आप जब वो उस शेर को पढ़ेंगे आपको समझ में आएगा ये शेर किस टाइप का शेर है। तो आप उस क्वेश्चन का आराम से जो है उसका जवाब दे सकते हैं। तो कोई अगर हमें लास्ट में टाइम मिला तो हम इनकी शायरी जो है जो कि हमारे निसाब में शामिल है, उसको भी कवर करेंगे। या अगर जो है साथ-साथ उसको हम कवर करते चले जाएँगे तो बाकी हमारा जो बाकी सिलेबस है, वो इसी तरह पड़ा रहेगा। कौन-सा वाला बच्चे मुझे बताइए ज़रा? मोमिन ने अपने कुलियात मर्सिया लिखा यहाँ से। 1 सेकंड में एक बार रिपीट करती हूँ फिर से, एक्चुअल मुझे पता नहीं है। तो चलिए आप लिख लीजिए, मोमिन की कुलियात में 3 वासोक्त भी मिलते हैं। मोमिन की कुलियात में 3 वासोक्त भी मिलते हैं और इनकी कुलियात में कुल 12 मसनवियाँ भी है और एक मरसिया भी शामिल है। इनके कुलियात के अंदर एक मरसिया शामिल है, 3 वासोक्त शामिल है और कुल 12 मसनवियाँ भी शामिल है। इनकी कुलियात में ये शामिल है, एक तो मरसिया है जो कि इन्होंने अपनी महबूबा की मौत पर लिखा था और 3 वासोक्त इसमें शामिल है और कुल 12 मसनवियाँ भी इसके अंदर शामिल है। और मोमिन खान मोमिन की पहली मसनवी मुझे बताइए, पहली कौन-सी मसनवी है? मोमिन खान मोमिन की। शाबाश बच्चे मुझे ये बताइए, मोमिन खान मोमिन की पहली मसनवी कौन-सी?
तो मैंने पहले ही लिखवाई ना, जो मैंने पहले लिखवाई थी, कौल गमी नहीं, उसके जो जब हमने स्टार्ट करा था। हाँ, शिकायत सितम। शिकायत सितम जो है इन्होंने 1816 में लिखी थी शायद। 1816 में जो है इन्होंने वो मसनवी लिखी थी, और मसनवी जो इनकी पहली है शिकायत सितम ही है। तब जो है मोमिन खान मोमिन की उम्र जो है 16 साल की थी। तो इस तरह पता चलता है कि 1816 में इनकी पहली मसनवी इन्होंने लिखी थी, यानी कि शिकायत सितम। हाँ, बच्चे 15-16 साल की उम्र में लिखी थी। बस यही मान लीजिए 1815 या 16 के दरमियान इन्होंने वो मसनवी लिखी थी शिकायत सितम। और इनकी जो 6 मसनवियों का मौज़ू, इनकी 12 हमने मसनवियाँ देखी है, लेकिन जो 6 मसनवियाँ हैं, उनका मौज़ू जो है इनका खुद का ही इश्क है। मोमिन खान मोमिन की हमने 12 मसनवियाँ देखी है, लेकिन इसके अंदर वो 6 मसनवियाँ भी है, जिसका मौज़ू मोमिन खान मोमिन जो इनका खुद का ही इश्क है, वो मौज़ू है। हाँ, बच्चे कमाल के लोग थे, 15 साल 16 साल की उम्र में जो है इन्होंने एक मसनवी लिखी है। यहाँ तो बच्चा अगर हम देखेंगे 15-16 साल की उम्र में, तो मोमिन की जो है 6 मसनवियों का मौज़ू खुद इनका इश्क ही है। हाँ, गालिब ने 13 साल की उम्र में शायरी शुरू की थी। तो आप देख सकते हैं कितनी बड़ी शख्सियतें हैं। यहाँ तक क्लियर है ना? लेकिन ज़रूरी नहीं है कि ये सारी चीज़ें जो है आपके एग्ज़ाम में पूछी जाएँगी। इसमें जो है 1-2 क्वेश्चन्स भी कभी-कभी आते हैं, कभी तो कुछ आएगा भी नहीं। गज़ल के हवाले से अगर मैं देखूँगी 4-5 क्वेश्चन्स अगर आएँगे भी, तो बहुत अलग-अलग से पूछे जाते हैं। लेकिन आपको आइडिया होना चाहिए, पता होना चाहिए। मैंने जिस तरह आपको बोला है, इनके शागिर्द, इनके जो उस्ताद रहे हैं, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। मसनवियों के हवाले से आपको पता होना चाहिए कौन-कौन सी मसनवी इनकी है, ठीक है ना? ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि कभी ना कभी जो है इस तरह के डायरेक्ट क्वेश्चन्स पूछे जाते हैं। चलिए, मेरे ख़्याल से हम कल गालिब के बारे में पढ़ेंगे, तो उसके बाद जो भी बाकी हमारे ग़ज़ल को शुअरा है, 2-2 करके पढ़ेंगे, ठीक है ना? क्योंकि गालिब को 1 दिन लगेगा, ठीक है ना? 1 दिन में वो कवर हो जाएँगे। उसके बाद जो नेक्स्ट डे होगा, उस दिन जो है, शाद के साथ-साथ जो है, हम हसरत मोहानी को भी कवर करने की कोशिश करेंगे। और संडे के दिन आपका टेस्ट है, आप तैयार रहिएगा। तो चलिए, आज का क्लास हम यहीं तक रखते हैं। मिलते हैं फिर इंशाल्लाह कल की क्लास में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़, अपना ख़याल रखिएगा और मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।